अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक। एक छोटा सा मैसेज देना चाहती हूँ कि देखिए, इस ईद पे हम जब कुर्बानी करते हैं और जब कुर्बानी का जानवर खरीदते हैं तो हम किन बातों का ख्याल रखते हैं। नंबर 1, वो जानवर लंगड़ा ना हो, वो बेऐब हो, उसके 2 दांत आगे के गिरे हों, वो बीमार ना हो, आंखों में कोई ऐब ना हो, वो कमजोर ना हो। क्यों हम ऐसा करते हैं? क्योंकि जो कुर्बानी हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को पेश करते हैं, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसका खून और गोश्त नहीं पहुंचता, अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारा तकवा पहुंचता है। इसके बावजूद हम ये कोशिश करते हैं कि हम जो कुर्बानी अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने पेश करें वो बेऐब हो। इससे हमें क्या सबक मिलता है कि जो हमारे अमाल अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने पेश होने हैं वो भी बेऐब हो। स्टूडेंट को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद। आज हम लोगों की ह्यूस्टन में ईद है और आई बिलीव सारी जगह पे ईद इकट्ठी एक ही दिन में हम लोगों ने सेलिब्रेट की है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जितनी हमने मेहनत की है, हमें इबादत की है, दुआएं की है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। अब देखिए कि इंसान के नेक अमाल अल्लाह के यहाँ उस वक्त काबिल कबूल होंगे जब वो सुन्नत के तरीके पर, रसूल अल्लाह की सुन्नत के तरीके पे होंगे। जो सुन्नत के मुताबिक नहीं है वो कबूल नहीं है। कैसे? अब देखिए कि हज पे जब हाजी जाते हैं 8 जिलहज को, आप देखें कि वो क्या कहते हैं कि मस्जिद हराम को छोड़कर मिना में खैमा जन हो जाते हैं। ठीक है। अब देखिए कि खाना काबा में एक नमाज पढ़ने का कितना, 1 लाख से भी ज्यादा नमाज पढ़ने का सवाब है ना। तो इतना बड़ा सवाब खाना काबा में नमाज पढ़ने का, तो हम वो जगह छोड़ के मिना में क्यों आके खैमा लगा के बैठ जाते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था, इसलिए हम करते हैं। अब देखिए, मिना में हम पहुंचते हैं तो 9 की सुबह को, 9 जिलहज को फजर की नमाज के बाद हम वहां से निकल के कहाँ जाते हैं? अरफात में जाते हैं। अरफात में क्यों जाते हैं? देखिए, आप मिना और अरफात में कोई इतना बड़ा फासला नहीं, वही जमीन है, वही आबो हवा है, वही सारा कुछ है ना। तो वहां से खैमों से निकलते हैं, वहां जाके हम बैठ जाते हैं और इबादत करने लग जाते हैं, इबादत का दुआएं मांगते हैं ना। तो वहां पे हम क्यों करते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था कि वो फजर की नमाज के बाद अरफात के लिए निकले थे। अब देखिए, वहां पे हम जाते हैं, यहां से तो हम इबादत करने जाते हैं ना, इतना दिल में जोश जज्बा होता है कि हमने ये करना है, हम ऐसी इबादत करेंगे, हम नमाजें पढ़ेंगे, नवाफल पढ़ेंगे। अच्छा, वहां पे जाके अब अरफात में आप देखिए खुतबा सुनते हैं ना, तो उसके बाद जोहर और असर की नमाजें इकट्ठी पढ़ते हैं। अब वक्त पे नमाज पढ़ने का तो इतना ज्यादा सवाब है, वहां पे वो नमाजें हम इकट्ठी पढ़ते हैं और कसर पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे पढ़ी थी, हम अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। अब अरफा में आप सोचिए, हम दुआएं करने के बाद, सूरज गुरूब होने के बाद हम वहां से निकलते हैं तो हम मुज़दलिफा चले जाते हैं रात गुजारने के लिए। अब सूरज गुरूब होने के बाद अब देखिए मगरिब का टाइम तो अरफा में आ गया, लेकिन हम मगरिब नहीं पढ़ते। इवन दो हम वहां पे उधर ही होते हैं, हम अभी निकल रहे होते हैं, लाइनें बना रहे हैं, रश इतना होता है, लेकिन मगरिब नहीं पढ़ते। मगरिब हम जाके मुज़दलिफा में मगरिब और इशा इकट्ठी पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह ने ऐसे किया था। अब हम कह सकते हैं कि जी टाइम पे नमाज का हो गया तो वहां पे भी खड़े हुए हैं तो वहां पे नमाज पढ़ ले, लेकिन क्योंकि मेरे नबी ने नहीं किया था, उन्होंने ऐसे ही किया था, तो हम भी ऐसे ही करते। और उसके बाद आप देखें कि तहज्जुद में आंख खुलती है, क्योंकि वहां पे नींद इतनी प्रॉपर तो आती भी नहीं है, तो तहज्जुद में आंख खुलती है, लेकिन हम तहज्जुद नहीं पढ़ते। इतनी अफसल इबादत है, इसलिए कि रसूलुल्लाह ने नहीं पढ़ी थी। उसके बाद हम फजर के बाद हम निकलते हैं और वापस हम मिना की तरफ आ जाते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह ने ऐसे ही किया था। अब मिना में जब हम पहुंचते हैं ना, तो सबसे पहले हम जाके क्या करते हैं? जमरा उकबा, उसको हम जाके कंकरियां जो मारनी होती हैं वो मारते हैं। तो दूसरे 2 जो है ना, उनको हम नहीं मारते। क्यों नहीं मारते? इसलिए कि रसूलुल्लाह ने नहीं मारे थे, उन्होंने एक ही को मारा था, तो उसी को हमने पहले दिन मारना है। फिर उसके बाद हम वापस आते हैं, हम कुर्बानी करते हैं। उसके बाद जो आदमी है वो अपने बाल कटाएंगे, सर गंजा जैसे करते हैं ना, वो कराते हैं।
تو یہ 10 کا حال ہوتا ہے کہ پھر اتنی تھکاوٹ، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں نا کیسے ایوری ٹائم یہاں سے وہاں ہم لوگ جا رہے ہیں، اس کے بعد وہ پھر واپس جاتے ہیں طواف زیارہ کرنے کے لیے، وہاں پہ پھر وہ وہی چکر لگا رہے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، اور پھر اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اور پھر وہاں سے وہ واپس اسی دن مینا واپس آ جاتے ہیں، اور پھر وہ باقی 2 دن جو ہوتے ہیں یا 3 دن، وہ جو ایام تشریق کہتے ہیں نا، 13 14 15 کو، تو یہ سارے کے سارے حج میں نے آپ کو جو سنانے کا میرا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ حج سارے کا سارا رسول اللہ کی سنت ہے. جیسے ہم یہ دیکھتے ہیں نا کہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سننا ہے، اور ہم نے بہت دفعہ اس کا پتہ، اور یوزلی ہمیں پتہ ہوتا ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے نبی کی سنت پورے کا پورا حج ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حج کا سٹیپ جو ہے وہ میرے نبی کی سنت ہے. اور اس میں سبق کیا ہے آپ یہ دیکھیں کہ حاجی جو ہے وہ جب یہ سارا کچھ کرتا ہے اور اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میری مرضی کے بغیر تو میں ادھر سے ادھر نہیں ہل سکتا، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا ہے، تو جب وہ واپس آئے گا اپنے گھر میں تو پھر اپنے ہر عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی سنت اور ان کی فعلی سنت، وہ ہر سنت رسول اللہ کی پوری کرے گا. اپنی زندگی کے فیصلے کرنے سے لے کے، کاروبار سے لے کے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کی صبح سے رات تک رسول اللہ کی سنت کے مطابق گزرے گی، کیونکہ وہ اتنا مہنگا اپنا حج جو کر کے آیا ہے اور اس کی قبولیت کی دعائیں مانگ کے آیا ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ واپس آ کے وہ رسول اللہ کی سنت کو چھوڑ دے، کسی بھی سنت کو چھوڑ دے. تو یہ بہت پیاری ایک بات تھی، میں نے کہا کہ ہم اس اینگل سے حج کو دیکھیں، کیونکہ یوزلی ہم عبادات کی بات کرتے ہیں، ہم عرفات کی بات کرتے ہیں، ہم قربانی کی بات کرتے ہیں، تو ہم یہ دیکھیں کہ جو ہم حج کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ایکچولی ہماری ٹریننگ کس بات کی ہوتی ہے کہ جب ہم واپس مڑے اپنے گھروں میں آئیں تو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی کے ہر پہلو پہ اپلائی کرنا ہے. الحمدللہ. تم جن سے عزتیں چاہتے ہو نا، اللہ کو ناراض کر کے، اس کی باتوں سے انکار کر کے اور دوسروں کو خوش کر کے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے عزتیں نہیں دیں گے. تو آئیے انشاءاللہ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پہ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہمیں کیا فرماتے ہیں. الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 140، اور اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سکھا رہے ہیں. وقد، اور یقیناً تحقیق، نزلہ اس نے نازل کیا، علیکم تم پر، فی الکتابی اس کتاب میں، اس میں قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم تمہیں دے دیا ہے. کیا حکم دیا اللہ جی؟ کہ یہ حکم دیا ہے ان اذا سمعتم، کہ جب تم سنو آیات اللہ یکفر، کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا جاتا ہے، بہا ان کا، ویستہزأ بہا اور ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اب آپ غور سے سنیے گا اس بات کو کہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے یہ حکم دے دیا ہے تمہیں اس کتاب میں کہ جب اذا سمعتم، جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، فلا تقعدوا معهم، ان کے ساتھ مت بیٹھنا. اب یہاں پہ ہم بریک لے کے اب اس کو پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہم اکثر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ذرا اپنے غور کیجئے، ہم نے کب سنا ہوگا کوئی ایک ایسا جوک سنا ہوگا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ، جس میں مولویوں کا مذاق ہوتا ہے، اللہ کے بندوں کے مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، پھر اس میں جنت و دوزخ کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں. آپ نے بڑی کامنلی یہ بات سنی ہوگی کہ میں لفظ سے نام نہیں لوں گی، لیکن آپ خود ہی سے آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں، کہ جی ہم نے تو دوزخ میں تو اتنے ویسے والے لوگ ہوں گے، وہاں تو بڑا فن ہوگا، جنت میں سارے مولویوں نے ہونا ہے، ادھر تو اتنی بوریت ہوگی، ہم ادھر ہی ٹھیک ہے. مذاق جیسے اڑاتے ہیں، اور ہم سنتے ہیں ایسی باتیں. اور کبھی قرآن کی اگر کبھی ڈسکشن ہوتی ہے، جب ہم پارٹیز میں ہوتے ہیں، یوزلی ڈنرز پہ ہوتے ہیں، تو اور کوئی بات نہیں ہوتی، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی اسلام کی بات ہوگی، اور پھر جو لفظ استعمال ہوتے ہیں، کبھی کوئی سینٹنسز استعمال ہوتے ہیں، نہیں قرآن میں ایسا کچھ نہیں لکھا. اب چھوڑو، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے تھوڑی ہر ایک کو پکڑنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کب بس یہی کرتے رہیں گے، کوئی نہیں مسلمانوں نے سب نے جنت میں چلے جانا، ایسے ہی نہیں ڈراؤ. دنیا میں بھی تو اب رہنا نا، دنیا کیوں بنائی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ اب
अब इसमें भी रह के ही सारा कुछ करना ही है ना। अगर देखिए कि ऐसी ऐसी बातें होती है, मैं सेंटेंस इसीलिए यूज कर रही हूं कि हम रिलेट कर सकते हैं कि उन जगहों पे बैठ के अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जहाँ पे, अब कितनी दफा आपने ये भी सुना, नहीं हिजाब का कोई जिक्र है ही नहीं कुरान में। अल्लाह ने, वो तो जिक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के लिए था, वो हुक्म आम बंदों के लिए तो है ही नहीं है। किधर लिखा हुआ है कुरान में ये है वो है। अब क्योंकि बहस करने वाला, उसको भी इतना नहीं पता होता, जिससे करे उनको भी नहीं पता होता, सम टाइम उन्होंने खुद से कुरान में नहीं पढ़ा होता, दूसरों से डेफिनेटली सुना होता है, लेकिन वो पे बहस कर रहे होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं फला तक़अदू माहुम, तो मत बैठना उनके साथ। क्यों नहीं बैठना? क्योंकि हत्ता, यहाँ तक कि यहूदू फी हदीसिन गैरिही, यहां तक कि वो किसी और बात में मशगूल ना हो जाए। अब ये अदब अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो बता रहे हैं कि अगर कभी ऐसी बात हो तो उनके साथ नहीं बैठना, अगर किसी और काम में मसरूफ हो जाओ, वहां से उठ जाओ बेसिकली। और अब देखिए कि दो तरह की चीजें हैं। अगर कई दफा ऐसा होता है कि फैमिली है, रिश्तेदार है, कई दफा बड़े होते हैं, बुजुर्ग होते हैं फैमिली में, कोई ऐसी बात कह देते हैं, मजाक उड़ा रहे हैं या कोई ऐसी बात कह रहे हैं, तो आप उनको तो अगर टोकोगे या आप उनको कुछ कहोगे तो लड़ाई हो जाएगी। तो आपने क्या करना, आप आराम से उस जगह से उठ जाए। लेकिन अगर यही बातें, ऐसी बातें आपकी फ्रेंड्स में, देखिए फ्रेंड जो होती है ना वो हमारी चॉइस की होती है, वो हमने अपनी मर्जी से बनाई होती है ना। जो रिश्तेदारी को हम तोड़ नहीं सकते हैं, वो अल्लाह का हुक्म है। लेकिन जहाँ पे दोस्त ऐसी बात करेंगे तो वहां से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वहां पे आपको उठ जाओ फौरन। और फिर वहां पे, अब दोस्तों के साथ तो आप ये कर सकते हो कि आप उनको बताओ फौरन के देखो ये आप गलत कह रहे हो, आप ऐसी बात नहीं कर सकते हो, या आप किसी भी तो उनको समझाने के लिए कह सकते हो। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम, कि तब अगर तुम वहीं बैठे रह जाते हो और तुम सोचते हो कि चलो अब मैं मैं थोड़ी बात कर रही हूं, मैं थोड़ी बात कर रही हूँ, ये तो मेरे दोस्त बात कर रहे हैं ना, मैंने तो उनको कुछ नहीं कहा, मैं उठूंगी तो बुरा लग जाएगा, या उनकी इस खातिर के वो मेरा मजाक उड़ाएंगे कि ये तो मौलवियानी हो गई है, इसने अब नया नया कुरान पढ़ना शुरू किया, अब देखो ये ऐसी हरकतें कर रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या हुक्म दे रहे हैं कि अगर तुम वहीं बैठे रह जाते हो तो फिर तो तुम उन्हीं जैसे हो जाओगे। अल्लाह अकबर। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर, देखिए ये दो चीजें हैं, नंबर एक वहां से उठ जाओ, नंबर दो अगर तुम नहीं उठते हो तो क्या होगा कि फिर तुम मुझसे ऐसे हो जाओगे। और अगर उठ के उस वक्त तक, कब तक उठोगे, जब तक वो किसी और बात में मशगूल नहीं हो जाते, वो टॉपिक ही खत्म हो जाता है। अब ये दोनों सिनेरियोस मैंने आपको बता दिए, एक तो रिश्तेदार है, माँ बाप है, ये ऐसा रिश्ता है कि आप उठ तो जाते हो लेकिन आपने वहां बहस नहीं करनी है, आपने उनको कोई बात नहीं करनी। लेकिन जहां पे आपकी दोस्तों का मामला है वहां पे आप कर सकते हो, आप उनको बता सकते हो कि आप गलत कह रहे हो, वहां पे आपको ये डरने की जरूरत नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह जामिउल मुनाफिकीना, जमा करने वाले हैं मुनाफिकीन को, बल काफिरीना, और काफिरों को, फी जहन्नम जमिया, ये सब के सबको अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जहन्नम में मुनाफिकीन और काफिरों को जहन्नम में जमा कर देंगे। यहाँ पे काफिर और मुनाफिक को एक ही लेवल पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ले आए हैं। तो फिर ऐसी जो भी बीमारियां हैं जो मुनाफिकीन में, वो फिर हमें अपने अंदर से निकालनी है ना। और आप देखिए कि ये तो वो अदब है जो हमारी रेगुलर जिंदगी के अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिखा रहे हैं, क्योंकि वहां पे बैठे कौन रहेंगे, मुनाफिक बैठे रहेंगे। वो उनको ये डर होगा कि कहीं हम ऐसा उठ जाते हैं तो फिर ये लोग हमें बात करेंगे, कल को हमें पार्टीज में नहीं बुलाएंगे, कल को कहेंगे ये तो मौलवियानी बन गई है, इसको तो सारा वक्त यही पता है, इसके साथ तो अफानी नहीं होता, इसलिए इसको पार्टीज में न बनाओ। तो नहीं, मैंने तो अपना वो रखना भी है, मैं तो उनके साथ उन जैसे, उधर चले जाओ तो उन जैसे। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बताएंगे उसके बारे में भी। अल्लाह से दुआ करते जाए कि ये बीमारियां कोई छोटी बीमारियां नहीं है, ये नसूर की तरह हमारे अंदर पैदा हो गई है। और वो जाने के, जब तक देखिए हमें बीमारी का पता होगा तभी तो हम उनको बाहर निकालेंगे ना।
यहाँ पे आज हम क्या करेंगे कि पहले तो हम ये एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ ये चीजें होती हैं, हम सोचते नहीं, हम बैठे रहते हैं, हम सोचते हैं कि हम थोड़ी कर रहे हैं, ठीक है ये फला बंदा कर रहा है, ये ऐसे कर रहा है, वो गलत कर रहा है, मैं तो नहीं कर रही हूँ। तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं वहां से उठ जाओ और किसी और बात में, जब तक वो वापस वो ऐसी बात किसी और बात में नहीं मशगूल हो जाते या टॉपिक बदल नहीं जाता, तब तक तुम वहां पर वापस नहीं बैठोगे। अगर तुम वहां से नहीं उठते हो तो फिर तुम उन्हीं जैसे हो, और अगर तुम उन्हीं जैसे हो तो अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि मुनाफिकीन और काफिरों को अल्लाह सुब्हान तआला जहन्नम में सबको फेंक देंगे। और मुनाफिकीन की कौन सी जहन्नम में फेंकेंगे? दर्द में फेंक देंगे। दर्द एक ऐसा जहन्नम का दर्जा है, कहते जिससे जहन्नम भी पनाह मांगती है। हमें अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हमने सिर्फ ये देखना है कि जो मेरे रब ने बताया है कि ये बीमारियां मुनाफिक क्यों उनको कह रहे हैं, इसलिए कि उनमें ये बीमारियां हैं। तो हम मुसलमान हैं, तो ये बीमारियां हम में तो नहीं है, ये आदतें हम में तो नहीं है, हम कन्वीनियंटली ऐसी चीजें तो नहीं कर रहे हैं कि अपनी जिंदगी में। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं अल्लज़ीना, वो लोग जो यतरब्बसूना, जो लोग इनकार करते हैं, ऐसा इंतजार कर रहे हैं, बिकुम तुम्हारे बारे में, फ़इन काना लकुम, बस अगर हो तुम्हारे लिए फतहुन कोई फतह मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, कालू कहते हैं अलम नकुम माकुम, कि क्या हम उनके साथ नहीं थे, तो क्या हम तुम्हारे साथ नहीं है। कि ये वो लोग हैं जो इंतजार इस चीज का कर रहे होते हैं कि जहां पे फायदा होगा वहां पे हम चले जाएंगे, जहां पे नुकसान हो रहा है वहां पे सो हम मुंह मोड़ लेंगे, भले वो हमारे दोस्त हैं या दुश्मन है। वक्त ऐसी, वो जैसे कहते हैं ना, ऊंट वेट करते हैं कि उनकी स्कर्वट बैठता है कि कहाँ पे फायदा होता है। तो अल्लाह सुब्हान तआला ये भी बात अल्लाह खोल के बयान करते हैं कि देखो ऐसे लोगों की ये भी एक बीमारी होती है कि जहां उनको फायदा मिलता है वहां पे वो बैठ जाते हैं। वह इन, और बेशक काना है लिल काफिरीना नसीबा, और बेशक है और अगर हो काफरों के लिए नसीबुन कोई हिस्सा, कालू कहते हैं अलम नस्तहविज अलैकुम, कि हम गालिब आने लगे थे तुम पर, वनमनाकुम, और हम बचा रहे थे तुम्हें, मिनल मोमिनीना, मोमिनों से, फल्लाहु यहकुमु, तो अल्लाह फैसला करेगा, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, यौमुल क़ियामत, क़यामत के दिन। अब क्या होता था कि जो वही बात है जो मैं पहले कह रही हूँ कि मोमिनों को फायदा होता था तो उनकी तरफ चले जाते थे, काफिरों को फायदा तो उनको कहते थे कि देखो हमने उनके साथ मिलकर तुम्हारे साथ जंग नहीं की है, या हमने उनके साथ मिलकर उनका साथ नहीं दिया, हम तो इसलिए अगर हम उनका साथ देते तो फिर तो तुमने तुम्हें फतह नहीं होनी थी, तो हमने तुम्हारी खातिर ऐसे नहीं किया ताकि वहां पर भी हम उनकी गुड बुक्स में आ जाए। तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि वलम यजअलल्लाहु, और हरगिज नहीं बनाएगा अल्लाह, लिल काफिरीना अलल मोमिनीना सबीला, के काफिरों को मोमिनों पर कोई रास्ता नहीं बनाएगा। अल्लाह सुब्हान तआला आखिरत में काफिरों को और मोमिनों को अलहदा कर देंगे। ला यस्तवून, वो बराबर हो ही नहीं सकते। अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं ना कि मोमिन एंड काफिर बराबर नहीं हो सकते। तो ऐसे मुसलमान अल्लाह सुब्हान तआला हमें जो बार बार चीज बता रहे हैं कि तुम्हें मोमिनों का साथ देना है, तुम अपनी दुनियावी थोड़ी से फायदे के लिए ऐसे लोगों का साथ ना दो। ये मुनाफिकत की बीमारियां हैं, इनको अपने अंदर से तुम्हें निकालना होगा। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन्नल मुनाफिकीना युखादिउनल्लाह, कि बेशक मुनाफिकीन धोखा किसको देते हैं? अल्लाह को धोखा देते हैं। अल्लाहु अकबर। आप देखिए जरा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, हमने सूरत बकरा के शुरू में जब पढ़ा था युखादिउनल्लाह वल्लज़ीना आमनू, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने साथ ईमान वालों को रखा कि मुनाफिक क्या कहते हैं कि अल्लाह को धोखा देते हैं और ईमान वालों को धोखा देते हैं। वमा यखदऊना इल्ला अनफुसहुम, कि अल्लाह कहते हैं कि वो अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते मगर वो अपने नफ्सों को धोखा देते हैं। वो समझते हैं कि मोमिन जो है ये तो बेवकूफ है, इनको क्या पता, ना ये रिश्वत लेते हैं ना ये ऐसा कोई काम करते हैं। देखो हमने तो यहाँ पे ये काम किया, उसको बेवकूफ बनाया, उसको धोखा दिया और हमने इतने फायदा उठा लिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये दुनिया के मामूली से फायदे के लिए ये समझते हैं कि हमने बड़ा कमाल कर दिया, इन्होंने अपने आप को ये धोखा दे रहे हैं। और किसके खातिर दे रहे हैं? आखिरत की खातिर दे रहे हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आखिरत में सब मोमिन और काफिरों को अलहदा कर देंगे।
اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان المنافقین یخادعون اللہ، کہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، وہو خادعہم، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے، وَإِذَا قَامُوا، اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں، إِلَى الصَّلَاةِ، اب یہ دیکھیں بہت ڈرنے والی اور بہت سوچنے والی آیت ہے کہ منافقین کے بارے میں اللہ کہتے ہیں، پہلے کیا بات کہی تھی کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہے، اور وہ کرتے کیا ہیں؟ اب اپنے دل پہ یہ آیت لکھیے کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، قاموا كُسَالَىٰ، تو وہ انتہائی سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ منافق ہے نا، ان کے بارے میں ذرا اپنی نمازیں اب ہم چیک کریں، اپنے دل سے پوچھئے کہ کب ہم نے نماز کو اتنے شوق، اتنے ذوق و شوق سے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہم جیسے ہوتا ہے نا کہ فار ایگزامپل ہم نے عصر کی نماز پڑھی تو ہمارے اندر پھر انتظار کہ کب مغرب کی نماز ہو، اذان ہوگی تو ہم نماز پڑھیں گے۔ اللہ اکبر، یہ سوچنے کی بات ہے۔ ہم تو کیا کرتے ہیں کہ اچھا جلدی جلدی، اب تو کھانا پکانے کا ٹائم ہے، اچھا 2 منٹ رہ گئے، جلدی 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 جا کے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا یہ ڈرامے کا وقت آ رہا ہے، 1 گھنٹے کا ڈرامہ ہے، اور لیکن ہم نے 5 منٹ کی جو نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، تو ہمیں ہوتا ہے کہ اچھا جو بریک بیچ میں آتا ہے نا، کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ اس میں بھاگم دوڑ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا نماز کا، کیونکہ وہ 1 گھنٹے کے درمیان میں نماز کا وقت گزر جانا ہوتا ہے تو اس میں ہی نماز پڑھنی ہے نا، تو پھر وہ جو بریک کا وقت آتا ہے اس کے اندر ہم بھاگم دوڑ فرض اپنے پورے کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کس کی بیماری ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے تو کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یراؤنا، اور وہ دکھاوا کرتے ہیں ناسا، لوگوں کو۔ کیسے دکھاوا کرتے ہیں؟ آپ ذرا غور کیجئے کہ جب بہت سے ایسے لوگ ہیں، میں پھر آپ کو ایک دفعہ یہاں پہ یہ بات کہہ دوں کہ جب میں ایسی بات کرتی ہوں الحمدللہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پورے اللہ کا شکر ہے کہ وہ پریکٹسنگ مسلمان ہیں۔ میں ایک عام بات کر رہی ہوں کہ جیسے کیا ہوتا ہے کہ جیسے اگر یوزلی پاکستان میں تو مسجد میں نہیں عورتیں جاتی ہیں، امریکہ میں ہم لوگ یہاں پہ مسجد میں جاتے ہیں، جیسے یوزلی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو کل کرنا ہوتا ہے تو وہ مسجد میں کر دیتے ہیں کہ سارے لوگ وہاں پہ آ جائیں۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے لوگوں نے جنہوں نے کبھی بھی نماز نہیں فار ایگزامپل پڑھی، صدیوں میں کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، لیکن وہاں پہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اب تو مسجد میں آئے ہیں اور جماعت بھی ہو رہی ہے، سارے نماز پڑھے، شرم و شرمی کھڑے ہو جاتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ مسلمانوں نماز نہیں پڑھی ہے، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یراؤنا، وہ دکھاوا کہتے ہیں ناسا لوگوں کو۔ اب دیکھیے جب ہم شادیوں اندازے سے آپ یہ سوچ لیجئے کہ جیسے گھروں میں نوکر ہوتے ہیں، کئی دفعہ اسی سے بلکہ مجھے ابھی ایک دم سے میرے ذہن میں کلک ہو رہا ہے کہ میں پڑھی تھی تو مولانا مودودی صاحب، ان کی بارے میں جب ان کی جماعت نے اعتراضات کیے تھے نا، ان میں سے ایک اعتراض یہ تھا کہ ان کے گھر میں جو خنسامہ ہے وہ آدمی ہے۔ تو وہ مودودی صاحب نے کہا کہ میری بیوی جو ہے وہ بہت اچھے گھرانے سے ہے، اس کو کھانا نہیں آتا پکانا، تو اس لیے ہم نے خنسامہ تو رکھنا، مطلب میں نے رکھا ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ عورت رکھیں اس کی جگہ پہ، تو انہوں نے کہا کہ نہیں اگر میں عورت رکھوں گا تو وہ میرے سے اس کا پردہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں آدمی کچن میں نہیں جاتے، عورتیں جو گھر کی ہیں وہ تو کچن میں ہی جائیں گی نا، سارا بندوبست کرنا، دیکھنا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو یہ بہت بڑی ایک پھر سٹوری آگے تھی، وہ میں یہاں پہ مینشن نہیں کرنا چاہ رہی، کیونکہ میں صرف یہی پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے گھروں میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی نوکر ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ وہ پھسلانا چاہا، یہ ایسے نہیں ہوا کہ اس نے اچانک اس پہ حملہ کوئی کر دیا یا اچانک اس نے کچھ کیا، یہ سٹوری تو کافی دیر سے چل رہی تھی۔ وہ پھسلانے کا مطلب ہے کہ وہ کوشش کر رہی تھی، وہ بار بار کوشش کر رہی تھی کہ کسی طرح سے اس کو اپنی طرح اٹریکٹ کروائے، لیکن وہ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام آگے پڑھیں گے۔ اب میں تو ایک لڑکا ایک لڑکی کی سٹوری کی طرح آپ کو ایک عورت اور ایک مرد کی سٹوری کی طرح سنا رہی ہوں نا فی الحال۔ تو اب کیا تھا کہ یہ عورت جو ہے وہ اپنے گھر میں اکیلی ہے، اور وہاں پہ جو لڑکا ہے وہ بھی، مطلب یہ دونوں اکیلے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو غور کریں آپ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے کہ یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرو، یہ کہا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔
مطلب کیا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جو اس حد تک تمہیں لے کے جائے گی کہ تم برباد ہی ہو جاؤ گے. زنا کی سزا رسول اللہ کے زمانے میں کیا تھی آپ کو پتہ ہے نا, سورۃ نور میں آ جائے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ حدیں بتا دی کہ دیکھو یہ نہ کرنا. اور یہ نہیں تھا کہ زنا پہلی قوموں میں الاؤڈ تھا تو اب نہیں ہے, ہمیشہ سے تھا. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں یہ بتایا کہ گھر کے اندر اگر غیر محرم نوکر بھی ہیں تو ہمیں کتنا کیئرفل ہونا چاہیے. اور وہ کہتے کہ وراودت التی ہوا فی بیتہا, یہاں پہ دیکھیے غور کیجیے, ہوا فی بیتہا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ عزیز مصر کی بیوی, کہا کہ نہیں اس کے گھر میں رہتا تھا, کیونکہ گھر میں رہنا مینز کہ ان کا وہ اور کوئی جگہ ہی نہیں تھی رہنے کی, وہ ادھر ایز اے غلام آئے تھے نا. تو وہ بندہ جو ہوتا ہے وہ بہت پریشر میں ہوتا ہے, مطلب اس کے لیے برائی سے, اس عورت کے فتنے سے بچنا بہت مشکل ہوتا ہے جبکہ وہ ان کے انڈر ہوتا ہے. یہ اس کی سینٹنس کی ڈیپتھ آپ دیکھیں. اب یہاں پہ آپ دیکھیں پاکستان میں گھروں میں آپ نے اکثر نوکرانیوں کے بارے میں سنا ہوگا. وہ بچیاں بچاری غیروں کہاں سے آتی ہیں, پتہ نہیں کس مجبوری سے آتی ہیں اور کیوں آتی ہیں, کہ پیرنٹس کیسے بھیج دیتے ہیں. یوزلی آپ دیکھیں وہاں پہ تو ایجنسیز بھی ہیں ایسے کہ مطلب عورتیں ہیں بیسیکلی جن کو گھر کی عورتوں ان کو پتہ ہوتا ہے, وہ ان کو کہتے ہیں جس ہمارے لیے بھی کوئی لڑکی لا دو کام والی, تو بیچاری گاؤں سے وہ لڑکیاں اٹھا کے لے آتی ہیں. جن کی بھی ہوتی ہے وہ ڈیفینیٹلی پرمیشن دیتے ہوں گے کہ غربت اتنی ہے, تو وہ جس گھر میں آتی ہیں وہاں پہ کیا سچویشن ہے, وہاں کی مرد کیسے ہیں, کون بچے ہیں ان کے, کیا کرتے ہیں, عورتیں کیسے ان کو چھوڑ کے گھر میں اکیلا چلی جاتی ہیں, کیا کچھ نہیں ہوتا. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دیکھے بیان کر دی, کوئی ماں کیا تربیت کرے گی جو میرا رب ہماری تربیت کرتا ہے کہ اکیلے نہ چھوڑو. اگر اتنی بڑی ذمہ داری کسی بچی کی لے رہے ہو, وہ آپ کے گھر میں کام کر رہی ہے. دیکھیں آئے دن ایک بچی سے میری پاکستان میں بات ہوئی تھی, تو وہ اس سے میں پوچھ رہی تھی کہ تم کیا کرتی ہو, تو اس نے کچھ سٹوریز مجھے بتائیں. تو میں نے کہا بیٹا تو تم نے بتانا تھا مالکن کو. کہتی ہے باجی بتانے سے کیا فائدہ, جہاں بتائیں گے وہاں پہ اپنے ہسبینڈ کو تو وہ کچھ نہیں کہیں گی, ان سے لڑ لوٹ کے بس یہ کہیں گے تو ہمیں مار پڑتی ہے, اور گھر سے بھی نکالیں گے, الزام بھی لگائیں گے, بلکہ چوری کا الزام لگا کے گھروں سے نکال دیتے ہیں, اور اتنا کہیں تو پولیس میں بھی پکڑا دیتے ہیں کہ یہ تو چور تھی, اس نے یہ کیا. کہتے ہیں منہ نہیں کھول سکتے, منہ نہیں کھول سکتے. تو آنکھیں کھولیں ہم اپنی, منہ تو نہیں کھول سکتے. آنیسٹلی یہ اتنی بڑی برائی ہے کہ ہم کنوینئنٹ, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. بچیاں جوان بچیاں ہوتی ہیں ان کو ڈرائیور کے ساتھ بھیج دیتے ہیں, اور اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں ہو, بہت سے گھروں میں نہیں بھی ہوتا. لیکن اب کیونکہ میڈیا اتنا اوپن ہے, کتنے لوگ بتاتے ہیں کہ نوکروں کے سے کیا کیا زیادتیاں ہوتی ہیں, اور گھر والی عورتیں جو ہیں وہ کتنی لاپرواہ ہوتی ہیں, اور کس طرح سے وہ ایک ٹرسٹ ہوتا ہے نا, جیسے فار ایگزامپل کہ نہیں خام خواہ کا ٹرسٹ, جس کو اللہ نے ٹرسٹ نہیں کہا, غیر محرم سے اللہ نے ٹرسٹ نہیں کہا, ہم کیسے کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ بھی اب وہی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کے گھر میں تھے. اب حضرت یوسف کی سائڈ دیکھیے کہ وہ بچہ جس کے گھر میں ہے اس کے پریشر میں بھی ہے, اب وہ عورت ان کو فلرٹ کر رہی ہے, اس کو اپنی طرف لے جا رہی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کیا فرمایا کہ ہوا کیا تھا. اب یہ سٹوری تو بہت پہلے سے چل رہی تھی نا, اب وہ ٹائم آ گیا کہ جب اسے اب برداشت نہیں ہو رہا تھا, وہ اس کو کسی بھی طرح سے اس کے ساتھ وہ گناہ کرنا چاہ رہی تھی, جو اس حد تک کہ وہ بالکل ہی وہ ورڈ میں بار بار نہیں بولوں گی, یو انڈرسٹینڈ. وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ, تو اس نے کیا کیا, اچھی طرح سے اس نے دروازے بند کر لیے. وَقَالَتْ, اور کہا, حَيْتَ لَكْ, کہ آ جاؤ تم. قَالَ, کہا, مَعَاذَ اللَّهِ, کہ اللہ کی پناہ. اب آپ دیکھیے, آپ میں سے ہر کوئی کو میں ایک بات بتانا چاہوں گی کہ یہ جو کہا یوسف علیہ السلام نے کہ اللہ کی پناہ, تو یہ ایک دعائیہ کلمہ ہے جس میں یہ اعوذ باللہ سے بھی بڑا ہے کہ اللہ کی پناہ کہ اے اللہ مجھے سنبھال لے, اے اللہ مجھے اپنی حفاظت میں کر لے, اے اللہ میں بے بس ہوں, میں کچھ نہیں کر سکتا. جب بھی ہم میں سے کوئی بھی کبھی بھی کسی سچویشن میں آئے گا تو یہی دعا پڑھیے گا, اعوذ باللہ. اگر یہ یاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تو ہماری زندگی میں اتنا کامن ہے نا, وہ پڑھ لیا کریں, اللہ اپنی حفاظتوں میں لے لے گا. آپ دیکھ